लखनऊ की शामें हमेशा कुछ अलग हुआ करती थीं। पुरानी इमारतों पर धूप धीरे धीरे उतरती थी। हवा में इत्र और मिट्टी की खुशबू घुलती। गलियों में तहरीक कदम कदम पर मिलती थी। मैं उन दिनों 24 बरस का था। मेरा नाम अयान था। लोग अदब से बुलाते थे। अब्बू की पुरानी किताबों की दुकान संभालता था। जिंदगी सादा थी मगर शिकायत कोई नहीं थी। दिन किताबों में गुजरते, रात ख्वाबों में कटती, मगर एक बारिश ने सब कुछ बदल डाला। जुलाई का महीना था। बादल घिर आए। दोपहर तक आसमान पूरी तरह ढक चुका था। लोग जल्दी जल्दी अपने घरों को लौटते। दुकानदार सामान समेटने में लगे हुए थे। मैं दुकान बंद करने ही वाला था कि अचानक बारिश तेजी से बरसने लगी। सड़कें देखते ही देखते पानी से भर गईं। लोग छज्जों के नीचे जगह ढूंढने लगे। तभी मेरी नज़र सामने खड़ी एक लड़की पर पड़ी जो बारिश में भीग रही थी। उसने आसमानी रंग का सूट पहन रखा था। बाल भीग कर चेहरे से चिपक गए थे, मगर वो परेशान नहीं दिखाई दे रही थी, बल्कि बारिश को मुस्कुराकर देख रही थी, जैसे बरसता पानी उसका पुराना दोस्त हो। उसकी आंखों में अजीब सी चमक थी। मैंने पहली बार किसी को यूं देखा, जो बारिश से बच नहीं रहा था, बल्कि बारिश को जी रहा था। वो धीरे धीरे मेरी दुकान की तरफ बढ़ी। मैंने झिझकते हुए पूछा, अंदर आ जाइए, भीग जाएंगी तो तबीयत खराब हो जाएगी। उसने मुस्कुराकर मेरी तरफ देखा और बोली, मुझे बारिश बहुत पसंद है। उसकी आवाज़ बेहद नरम और मीठी थी, जैसे किसी पुराने गीत की धुन हो। मैं कुछ पल उसे देखता रह गया, फिर खुद को संभाल कर मुस्कुरा दिया। वो दुकान के अंदर आ गई। चारों तरफ किताबें देखकर उसकी आंखें चमक उठीं। उसने एक किताब उठाकर पन्ने पलटे, फिर दूसरी किताब देखने लगी। ऐसा लग रहा था जैसे वो किताबों की दुनिया से बहुत पुराना रिश्ता रखती हो। मैंने पूछा, आपको किताबें पसंद हैं क्या? वो मुस्कुराकर बोली, बहुत ज़्यादा पसंद हैं। किताबें कभी धोखा नहीं देती। उसके जवाब में एक अजीब सी उदासी थी, जैसे उसकी ज़िंदगी से कुछ खोया हो। मैंने आगे कुछ पूछना बेहतर नहीं समझा। बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही थी। वो किताबों के बीच खड़ी पढ़ती रही और मैं चुपचाप उसे देखता रहा, कभी किताब को, कभी उसके चेहरे को। वक्त जैसे ठहर सा गया था। शाम ढलने लगी तो बारिश हल्की हुई। उसने किताब वापस रखी और मुस्कुराई, फिर बोली, अब चलना चाहिए शायद। मैंने हिम्मत करके पूछा, आपका नाम? वो कुछ क्षण चुप रही, फिर बोली, माहिरा। और आपका? मैंने कहा, अयान। उसने सिर हिलाया और बाहर निकल गई। मैं दरवाजे पर खड़ा उसे जाते देखता रहा, जब तक वो नज़र से ओझल नहीं हुई। मुझे लगा शायद कहानी यहीं ख़त्म हो, मगर किस्मत अभी अपनी किताब लिख रही थी। अगले दिन फिर बारिश हुई और ठीक उसी वक्त माहिरा आ गई। इस बार उसके हाथ में छाता था, मगर फिर भी वो भीगी हुई थी। मैं हंस पड़ा, वो भी हंसने लगी। धीरे धीरे ये सिलसिला बन गया। जब भी बारिश होती माहिरा आ जाती। हम किताबों की बातें करते, शायरी की बातें करते, पुराने लखनऊ की बातें करते और कभी खामोश भी रहते। मुझे उसकी खामोशियाँ भी अच्छी लगती थीं, क्योंकि उनमें भी एक कहानी छुपी होती। मगर एक बात हमेशा मुझे परेशान करती, वो कभी अपने घर की बात नहीं करती, अपने परिवार का जिक्र नहीं करती और हर शाम अचानक चली जाती। एक दिन मैंने पूछ ही लिया, माहिरा, क्या कोई बात है? आप हमेशा उदास क्यों लगती हैं? उसकी मुस्कान अचानक फीकी पड़ गई। उसने खिड़की से बाहर देखा। बारिश फिर शुरू हो चुकी थी। कुछ देर बाद वो बोली, हर इंसान की ज़िंदगी में कुछ राज होते हैं, जिन्हें बताना आसान नहीं होता। उसकी आंखों में नमी उतर आई थी। मैंने बात बदल दी, मगर उस दिन अपनी पहली बार महसूस हुआ कि माहिरा सिर्फ मुस्कुराती हुई लड़की नहीं थी, बल्कि दर्द की लंबी कहानी भी है। दिन बीतते गए और मुझे उससे मोहब्बत हो गई। ऐसी मोहब्बत जो धीरे धीरे रूह में उतरती है, जिसमें शोर नहीं होता, बस इंतज़ार होता है। मगर मैं डरता था, कहीं उसे खो न दूँ, कहीं वो दूर न चली जाए।
کہیں میری محبت اس کے لیے بوجھ نہ بنے۔ ایک شام بارش بہت تیز ہو رہی تھی، دکان میں صرف دونوں تھے، باہر سڑکیں خالی پڑی تھیں، ہوا میں ٹھنڈک بڑھتی جا رہی تھی۔ میں نے آخر ہمت کر لی اور دھیمی آواز میں کہا، ماہرہ مجھے آپ سے کچھ کہنا ہے۔ اس نے میری طرف دیکھا، اس کی آنکھوں میں سوال تھا۔ میں نے کہا، شاید مجھے آپ سے محبت ہو گئی ہے۔ کچھ پل تک خاموشی رہی، صرف بارش کی آواز سنائی دیتی رہی، پھر ماہرہ کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ میں گھبرا گیا، مجھے لگا شاید میں نے غلطی کر دی، مگر اس نے سر جھکا کر کہا، ایان یہی بات سننے سے ڈرتی تھی۔ میں نے حیرانی سے پوچھا، کیوں؟ اس نے کانپتی آواز میں کہا، کیونکہ میں بھی آپ سے محبت کرتی ہوں۔ میرے دل کی دھڑکن جیسے رک گئی، مگر اگلے ہی پل اس نے کہا، مگر ہماری محبت مکمل نہیں ہو سکتی۔ میں نے پوچھا، آخر کیوں؟ اس نے بہت دیر تک جواب نہیں دیا، پھر اپنے بیگ سے ایک رپورٹ نکالی۔ اس رپورٹ نے میری دنیا بدل دی۔ ماہرہ کئی سالوں سے ایک گمبھیر بیماری سے لڑ رہی تھی۔ ڈاکٹروں نے اس کے پاس بہت کم وقت بچنے کی بات کہی تھی۔ میرے ہاتھ کانپنے لگے، آنکھوں کے سامنے سب دھندلا پڑ گیا۔ ماہرہ مسکرانے کی کوشش کرتے ہوئے بولی، اسی لیے میں بارش سے محبت کرتی ہوں، کیونکہ بارش مجھے زندگی جیسی لگتی ہے، کچھ دیر آتی ہے اور پھر چلی جاتی ہے۔ میں ٹوٹ چکا تھا، مگر میں نے اس کا ہاتھ تھام لیا اور کہا، اگر وقت کم ہے تو ہم ہر پل کو زندگی بنائیں گے۔ اس دن کے بعد ہماری محبت اور بھی گہری ہو گئی۔ ہم پرانے لکھنؤ کی گلیوں میں، امام باڑے کی سیڑھیوں پر بیٹھے، گومتی کنارے شامیں بتائیں، بارش میں بھیگے، کتابیں پڑھیں، خواب دیکھے، مگر وقت کسی کے لیے نہیں رکتا۔ ماہرہ کی طبیعت دھیرے دھیرے بگڑنے لگی۔ ایک دن وہ اسپتال میں بھرتی ہو گئی۔ میں روز اس کے پاس جاتا، اس کے لیے کتابیں لے جاتا، اسے کہانیاں سناتا، مگر اس کی طاقت کم ہوتی جا رہی تھی۔ ایک رات بہت تیز بارش ہو رہی تھی، میں اس کے کمرے میں بیٹھا تھا۔ ماہرہ نے کھڑکی سے باہر دیکھا اور مسکرا کر بولی، ایان دیکھیے، بارش پھر آ گئی۔ میں رو پڑا۔ اس نے میرا ہاتھ تھام لیا اور بولی، جب بھی بارش ہو مجھے یاد کر لیا کیجیے گا۔ میں نے کہا، آپ کہیں نہیں جائیں گی؟ مگر وہ صرف مسکرا دی۔ صبح ہونے سے پہلے بارش تھم چکی تھی اور ماہرہ بھی۔ اس کے بعد کئی سال گزر گئے، دکان آج بھی وہی ہے، کتابیں آج بھی وہی ہیں، مگر جب تک لکھنؤ میں بارش ہوتی ہے، میں دروازے پر کھڑا ہو جاتا ہوں۔ مجھے لگتا ہے ابھی آسمانی سوٹ پہنے ایک لڑکی مسکراتی ہوئی آئے گی، کہے گی، مجھے بارش بہت پسند ہے، اور میں پھر پہلی بار کی طرح اسے دیکھتا رہ جاؤں گا، کیونکہ کچھ محبتیں کبھی ختم نہیں ہوتیں، وہ بارش بن کر لوٹتی رہتی ہیں، ہر موسم میں، ہر یاد میں، ہر دھڑکن میں، اور ہمیشہ کے لیے دل میں بس جاتی ہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔